बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ हिरा नूर। हिदाया चैनल के देखने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम। तो आज का जो वजीफ़ा है वो 3 दिन पर मुश्तमिल है और बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। कौसर का ये वजीफ़ा है जो कि अगर आप कर लेते हैं तो अल्लाह के खजाने आपके लिए खोल दिए जाएंगे। नाज़रीन, जो शख्स इस वजीफे को कर लेता है अल्लाह ताला उसके किस्मत के दरवाजों को खोल देता है। उनकी किस्मत ऐसे बदलेगी कि पूरी दुनिया देखेगी। जो शख्स गैबी मदद को अपनी आंखों से देखना चाहता है तो उसको चाहिए कि इस वजीफे को सिर्फ 3 दिन तक करे और इसके कमालात देखें। अल्लाह ताला के पास किसी चीज़ की कमी नहीं है, बस हमारे मांगने में कमी है, क्योंकि अल्लाह ताला तो इसी इंतज़ार में है कि मेरा बंदा मुझसे कुछ मांगे और मैं उसे अता करूं। तो जब आप सूरत कौसर का 3 दिन का ये वजीफ़ा कर लेंगे तो फिर जो आप अल्लाह तबारक ताला से जो मांगेंगे अल्लाह ताला की ज़ात आप है वो अता करेगी। वो मेरे भाई बहन जो इस वीडियो पर आए हैं अपनी परेशानी को लेकर, जिनको कई सालों से पैसों का मसला है, दौलत का मसला है, या पैसों की कमी की वजह से उनके अखराजात पूरे नहीं होते, या जो लोग कर्ज में डूबे हुए हैं, वो लोग जो माली परेशानी से 2-4 हैं, तो मेरी गुजारिश है कि वो भाई बहन इस वीडियो को बड़े तवज्जो और गौर से सुने। तो फिर मेरे रब ने चाहा तो आपके लिए दौलत के दरवाजे, रिस्क के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। तो आज मैं जो वजीफा आपको बताने लगी हूँ इंशाअल्लाह वो करके आपकी किस्मत ऐसे खुलेगी कि आप मुझे खुद हाथ उठा के दुआएं देंगे। मोहतरम नाजरीन, अगर कोई फकीर बंदा भी इस वीडियो को देख रहा है जिसकी जेब में 10 रुपए भी ना हो तो उसके लिए भी अल्लाह ताला की ज़ात ऐसे असबाब पैदा करेगी कि आप हैरान रह जाएंगे। इन 3 दिन के वजीफे के बाद आप अगर अल्लाह ताला से जितनी भी दौलत का मुतालबा करेंगे अल्लाह ताला उसके लिए आपके लिए बंदोबस्त करेगी। वजीफे को करने के बाद इंशाअल्लाह आप अपनी जिंदा आंखों से कमालात देखेंगे, मौजज़ात देखेंगे। इस वजीफे को करने के बाद आपकी माली मुश्किलात, जो परेशानियां हैं रिस्क और दौलत को लेकर, अगर सालों साल से आप बेरोजगार हैं, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए बेहद आजमूदा और मुजर्रब वजीफा आपने पढ़ लेना है। ये बहुत ही आसान वजीफा है, मुश्किल वजीफा नहीं। इंशाअल्लाह ये वजीफा करने के बाद अल्लाह ताला आप पर ऐसा करम फरमाएगा कि आपकी तमाम मुश्किल और परेशानियां खत्म हो जाएंगी। एक जगह रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के खजानों में से एक खजाने के मुतालिक ना बताऊं? मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस तुम कहो, ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत है और अल्लाह की तौफीक सही है। आज का ये खास वजीफा सूरतुल कौसर और अल्लाह ताला की सफाती नाम का है, मगर इतना ताकतवर तरीन और जलालुल कदर अमल है कि आप जैसी नाक़िस ज़बान को इसको बयान नहीं कर सकती। जो शख्स इस छोटी सी सूरत सूरतुल कौसर को, इस मुबारक आयत को पढ़ता है, उससे दोस्ती करता है, वो माला माल हो जाता है। अल्लाह ताला इसको लाखों करोड़पति बना देता है। रिवायतों में देखा गया है कि जिस शख्स ने इस वजीफे को किया अल्लाह ताला ने उसे बेहिसाब दौलत अता फरमाई और हलाल दौलत अता फरमाई। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस अमल के करने वाले की औलाद खैर वाली यानी फरमाबरदार हो जाती है। ये इतना पावरफुल वजीफा है कि जब भी आप इस अमल को अपनी जिंदगी में करेंगे इंशाअल्लाह ताला अपनी जिंदगी में हैरान कुन ही चीजें देखेंगे। यानी अल्लाह ताला आपको ऐसे से मौजज़ात दिखाएगा कि आप हैरान रह जाएंगे। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अक्सर आप तमाम दोस्त अहबाब अपनी परेशानियों का शिकवा करते हैं, अपनी मुश्किलात की शिकायत करते हैं, हमारा ये मसला हल नहीं हो रहा, हमारा वो मसला हल नहीं हो रहा, हमारी ये बंदिश है। नाज़रीन, इस वजीफे को पढ़ने से पहले जितनी आपकी हाजतें हों, जितनी आपकी मुरादें हों, इन मुरादों की हाजतों की नियत आपने कर लेनी है कि अल्लाह मेरी ये हाजतें, मेरी ये मुराद पूरी हो जाए। ये छोटा सा वजीफा आप पढ़ कर देख लीजिए। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी बहनों, अभी वजीफा आप पढ़ रहे होंगे कि अल्लाह की गैबी मदद के नज़ारे इंशाअल्लाह आप अपनी आंखों से देखेंगे। वजीफा खत्म होगा और वहाँ इंशाअल्लाह अल्लाह आपका काम बना देगा।
لیکن شرط یہ ہے کہ جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں آپ نے اسی طریقے سے اس عمل کو کرنا ہے. تو جھولیاں اٹھا اٹھا کے مجھے دعائیں دیں گے انشاءاللہ. اگر پوری زندگی لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے میں گزر گئی ہے تو یہ ویڈیو مکمل دیکھ لیجئے. آپ لوگوں کی قسمت اگر بند ہے تو قسمت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. صرف 3 دن کا وظیفہ پڑھنے کے فوراً بعد ہی آپ کی قسمت کھول دی جائے گی انشاءاللہ. بڑی سے بڑی رکاوٹ اگر ہوگی، رزق میں بڑی سے بڑی بندش ہوگی، نظر بد ہوگی، وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. یہ اتنا مجرب اور پاورفل وظیفہ ہے اور یہ میں اپنے سینے کا راز آپ تمام ناظرین کو بتانے لگی ہوں. آپ نے یہ وظیفہ عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے اور تینوں دن ہی آپ نے عصر کی نماز کے بعد ہی کرنا ہے، کیونکہ عصر کی نماز کے بعد کا جو وقت ہوتا ہے وہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عصر کی نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں اور کوشش کیا کریں کہ عصر کی نماز کے بعد اللہ پاک سے رو رو کر گڑ گڑا کر اپنی دعائیں مانگیں اور اللہ کے سامنے اپنی دعائیں قبول کروائیں. محترم ناظرین، جب آپ یہ وظیفہ عصر کی نماز کے بعد پڑھنے کے لیے بیٹھیں تو پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں. اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، چھوٹا ہی چل سکتا ہے، اور اگر آپ کو درود ابراہیمی یاد ہے تو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. تو یہاں پر آپ نے ویڈیو بالکل اینڈ تک دیکھنی ہے تاکہ آپ کو پورا وظیفہ صحیح سے سمجھ آ جائے اور آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں. یہ صرف 3 دن کا عمل ہے. جو مرد حضرات گھر میں پڑھنا چاہیں تو گھر میں پڑھ سکتے ہیں. اگر مسجد میں ان کو صحیح لگتا ہے مسجد میں پڑھنا چاہیں تو مسجد میں بھی پڑھ سکتے ہیں. جگہ کی پابندی نہیں ہے. تو سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا ہے اور ایک مرتبہ ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے اپنی حاجتوں کی نیت کرنی ہے. چاہے 1 حاجت ہو یا 10 حاجتیں ہوں آپ کی، آپ نے اس کی نیت کر لینی ہے کہ میری فلاں فلاں حاجت ہے یا فلاں فلاں پریشانی ہے. اللہ پاک اس عمل کو کرنے سے وہ میری پریشانی دور فرمائے. تو ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے ایک تسبیح 100 دانوں والی استغفر اللہ کی کرنی ہے. جب استغفر اللہ کو آپ کر رہے ہوں تو آپ نے دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے. وہ گناہ جو آپ کی دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دیتے، وہ گناہ جو آپ کی زندگی میں پریشانیوں کو لے کر آتے ہیں. پھر 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ کوثر 333 مرتبہ بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھنا ہے. سورۃ کوثر کو پڑھنے کے بعد آپ نے 200 مرتبہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ کا ورد کرنا ہے. 200 مرتبہ اللہ پاک کے اس نام کا ورد کرنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل. 11 مرتبہ یہ آیت پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے آپ نے عاجزی اور انکساری سے دعا کر مانگنی ہے. دعا رو رو کے مانگنی ہے. اپنی ساری حاجتوں کو سامنے رکھ کر دعا مانگنی ہے. دوسرے دن بھی آپ نے اس وظیفوں کو اسی طرح سے کرنا ہے، لیکن یا اللہ کی جگہ یا رحمانو 200 مرتبہ پڑھنا ہے. اور تیسرے دن بھی آپ نے سیم اسی طرح سے ہی کرنا ہے، لیکن یا اللہ یا رحمانو کی جگہ یا رحیمو آپ نے 200 مرتبہ پڑھنا ہے. یعنی پہلے دن یا اللہ 200 مرتبہ، دوسرے دن یا رحمانو 200 مرتبہ اور تیسرے دن یا رحیمو 200 مرتبہ. باقی جو وظیفہ ہے جیسے میں نے بتایا پہلے دن کی طرح ہی پورا کرنا ہے. انشاءاللہ یہ وظیفہ اگر آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کیا تو انشاءاللہ آپ کے 3 دن میں تمام حاجتیں پوری ہوں گی. آپ کا جو مقصد ہوگا وہ ضرور پورا ہوگا. دولت اور رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے. اگر آپ اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی نام لکھ کر بتائیں، آپ کو اجازت مل جائے گی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا. جزاک اللہ.